बुलेटिन का आगाज गजा की सूरत-ए-हाल से। गजा में जंग बंदी के लिए सलामती कौंसिल का इजलास। अमरीका ने गजा में जंग बंदी की करारदाद वीटो कर दी। करारदाद मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से पेश की गई थी। सलामती कौंसिल के 15 में से 13 अरकान ने जंग बंदी की हिमायत की। अमरीका ने करारदाद की मुखालफत की और बरतानिया ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। यूएई ने करारदाद वीटो करने की अमरीकी फैसले पर सख्त मायूसी का इजहार किया। इसराइल ने करारदाद वीटो करने पर अमरीका का शुक्रिया अदा किया। हमास ने अमरीका की गजा में फौरी जंग बंदी की करारदाद वीटो करने की शदीद मजम्मत कर दी। हमास का कहना है कि अमरीकी फैसला गैर इखलाकी और गैर इंसानी है। करारदाद में अमरीकी रुकावट हमारे लोगों को कत्ल करने में इसराइल का बराह रास्त साथ देने के मुतरादिफ है। अक़वाम मुत्तहिदा में फलस्तीनी नुमाइंदे रियाद मंसूर ने कहा, यह सलामती कौंसिल के लिए एक खौफनाक दिन है। नून लीग के कायद नवाज शरीफ लाहौर में खिताब कर रहे हैं। आपका खैर मकदूम करता हूँ जी, और मुझे बड़ी खुशी है कि आप हमारी दावत पर तशरीफ़ लाए और आपने पार्टी को, तो मुझे इस बात की खुशी है कि बहुत अरसे के बाद आज आपसे रूबरू मुलाकात हो रही है। मेरी अपनी भी बड़ी ख्वाहिश थी कि कोई ऐसा मौका मिले कि हम आमने सामने गुफ्तगू करें, बैठें, एक दूसरे को देखें और एक दूसरे की बातें भी सुनें। तो अल्लाह ताला इसी बहाने वो दिन लाया है कि आज अटक, चिकवाल, तलागंग और जेलम हमारे सामने बैठे हैं। इससे पहले हमने रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस कर लिया था, क्योंकि ये अच्छा खासा तवील क्योंकि अपना मामला था, तो फिर हमने सोचा इसको 2 हिस्सों में स्प्लिट करें और पहले रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट को कर लें, फिर बाकी बैठे हैं। इससे पहले हमने रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस कर लिया था, क्योंकि ये अच्छा खासा तवील क्योंकि अपना मामला था, तो फिर हमने सोचा इसको 2 हिस्सों में स्प्लिट करें और पहले रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट को कर लें, फिर बाकी जो अजला हैं डिवीज़न के उनको कर लें। तो बाहर बात हो रही है, हम नज़रों से ओझल रहे हैं लेकिन दिल के बहुत करीब रहे हैं, और मैं भी बहुत आपके बारे में भी, मुल्क के बारे में भी सोचता रहा। मैंने बड़ा याद रखा हर मामले को, हर अपने दोस्त को, अपने साथी को मैं भूला नहीं, और वहाँ से कौम के लिए भी दुआ और दवा जो भी मैं कर सकता था वो करने की कोशिश करता रहा। तो अल्लाह ताला से आज भी दुआ है कि अल्लाह ताला इस कौम को मुश्किलों से बाहर निकाले और हम सब के लिए और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के लिए अल्लाह ताला आसानी वाली ज़िंदगी अता फरमाए। और बड़ा मुश्किल दौर देखा है इस कौम ने पिछले 4 सालों में। इससे पहले वाक़अतन 2017 तक, जब तक कि मैं मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म था, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि एक बड़ा अच्छा दौर था और तरक्की अरूज पे थी। मुल्क के अंदर कोई मुआशी, इक़्तिसादी, मुआशरती या समाजी किसी किस्म का कोई मसला नहीं था, और हर लिहाज से पाकिस्तान के अंदर मुआशरा भी अच्छी तरह से आगे बढ़ रहा था, फल फूल रहा था, इक़्तिसादी तरक्की भी हो रही थी, और जो इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं हमारे वो भी बहुत अच्छे चल रहे थे। दुनिया भी देख रही थी और दुनिया भी इस बात का एतराफ़ कर रही थी कि पाकिस्तान तरक्की की रफ्तार में अब बहुत आगे है, और आइंदा चंद सालों में ये न सिर्फ खित्ते की बल्कि इस दुनिया में
انشاءاللہ ایک بہت بہت بڑا مقام حاصل کرے گی. تو وہ پتہ نہیں ایک خواب تھا جو ادھورا رہ گیا, اس خواب کو پورا ہونا چاہیے تھا, لیکن کچھ ایسے عوامل بیچ میں آ گئے, ایسے کردار بیچ میں آ گئے جنہوں نے اچھے بھلے چلتے ایک بھاگتے پاکستان کو, ایک دوڑتے ہوئے پاکستان کو انہوں نے بالکل ٹھپ کر کے رکھ دیا. اور آپ نے دیکھا کہ اکانومی بھی ہماری اسی وقت سے جو ہے نا وہ نیچے کی طرف جا رہی ہے, چلی گئی. اسی وقت سے ہمارا جو ہے وہ اقتصادی ترقی بھی ہماری بالکل بند ہو گئی. اسی وقت سے جی ڈی پی ریٹ جو ہمارا جو ہے گروتھ ریٹ جو ہے وہ بھی نیچے گر گیا. اور پھر اسی دن سے ہمارا روپیہ بھی جو ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو گیا. اور اس وقت آپ دیکھیں نا 4 سال روپیہ ایک جگہ پہ رہا ہے اور اس میں اپنا کوئی کمی بیشی نہیں آئی. 4 سال, آج تو 4 گھنٹے بعد, اس کے بعد 4 گھنٹے بعد روپیہ جو ہے نا اپنی جگہ سے ہلتا رہا. اور جب یہ کرنسی آپ کی ڈی سٹیبلائز ہوتی ہے تو پھر آپ کی ہر چیز ڈی سٹیبلائز ہونی شروع ہو جاتی ہے. آج اگر غریبوں کے لیے مہنگائی اس ملک کے اندر اگر ہے, اب پاکستان کے عوام کے لیے, اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ آپ کی اکانومی مس مینج ہوئی. اور یہ صحیح آپ اس کا ادراک کریں کہ مس مینجمنٹ کب سے شروع ہوئی ہے. یہ 2019 سے شروع ہوئی اور پھر شہباز صاحب نے کب لیا اپنے 2022 تک تو بہت زیادہ جو ہے وہ گراوٹ ہو گئی تھی ہر چیز میں. 2022 تک تو ہر چیز کا بٹھا بیٹھ گیا تھا اور اس کو نہ آ کے تو یہ اپنا سنبھالتے تو ملک ڈیفالٹ ہو چکا تھا. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یعنی اس طرح کے اناڑی کے ہاتھ میں اس ملک کی باغ دوڑ کیسے سپرد کر دی جاتی ہے, کیسے دے دی جاتی ہے. ایک اچھے بھلے لوگوں سے, اچھی بھلی حکومت سے آپ اپنے اختیار دے کے ایک اناڑی کے ہاتھ میں دے دیں. اور یہ آپ کی آنکھوں نے دیکھا ہے 2013 سے لے کے 2017 تک جب مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی, نواز شریف وزیر اعظم تھا, تو ملک ترقی کی رفتار میں کیسے دوڑ رہا تھا پوری قوم نے دیکھا ہے. اور اس وقت یہ باتیں ہو رہی تھی 2017 میں, حالانکہ الیکشن 2018 میں ہونا تھا. میں جب وزیر اعظم تھا کہ جی یہ اگلی ٹرم بھی پی ایم ایل این جیت رہی ہے. یہ 2016-17 میں یہ باتیں شروع ہو گئی تھی اور ہم نے 2013 میں یہ شہباز صاحب بھی, یہ باقی صاحبان بھی, ڈار صاحب بھی, میں نام سب کے نہیں لیتا, بہت سارے حضرات نے مجھے کہا جی کہ آپ بس الیکشن کی کیمپین میں 2013 میں آپ کہیں جی ہم بجلی جلد سے جلد لے کے آئیں گے, لوڈ شیڈنگ کا جلد سے جلد خاتمہ کریں گے. اور آپ کہہ دیں, آپ 6 مہینے کہہ دیں, آپ 1 سال کہہ دیں. تو میں نے کہا بھائی نہ 6 مہینے میں یہ ممکن ہے, نہ یہ 1 سال میں ممکن ہے, اس کو وقت لگے گا. اور میں ایسی کوئی بات کبھی نہیں کہوں گا اور نہ میں کہنے کا عادی ہوں جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ممکن نہیں ہے, میں کیسے کہہ دوں. تو میں نے الیکشن میں فیصلہ کیا کہ میں لوگوں کے ساتھ سچ بولوں اور میں کوئی ان کو چکر بازی نہ کروں, سبز باغ نہ دکھاؤں, کوئی دھوکہ فریب فراڈ نہ کروں. میں ان کو کہوں کہ میں اپنے دور میں, ہم اپنے 5 سالہ دور میں انشاءاللہ اس لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کریں گے. مجھے کہنے لگے نہیں یہ تو بہت لوگ مایوس ہو جائیں گے, وہ کہیں گے یہ تو 5 سال لگ جائیں گے, ہمیں مزید کوئی انتظار نہیں کرے گا. میں نے کہا پھر جو کام میں 5 سال سے پہلے سمجھتا ہوں کہ نہیں ہو سکتا تو میں کیسے کہوں, میں نہیں کہہ سکتا. میری اپنی بھی کوئی کریڈیبلٹی ہے, کریڈیبلٹی کا سوال ہے.
تو انہی چیزوں سے کریڈیبلٹی بنتی بھی ہے اور بگڑتی بھی ہے. تو میں ایسا کوئی بات یا کوئی ایسا کوئی کام نہیں کروں گا جس سے کریڈیبلٹی ہماری جو ہے نا وہ ختم ہو کے رہ جائے یا اسٹیک پہ آئے. تو میں نے کہا الیکشنوں میں کہہ دیا میں نے کہ جی ہم 5 سال میں اپنے اس دور میں کریں گے. تو الحمدللہ لوگوں نے ووٹ دیا, لوگوں نے ہماری سابقہ کارکردگی کی بنا پہ ووٹ دیا, اور ہر دفعہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم آئے, ہم نے اچھے اچھے کام کیے, ملک و قوم کی ترقی والے کام کیے, اور ہر دفعہ ہمیں نکال دیا گیا. کیوں نکال دیا گیا؟ کم از کم مجھے پتہ لگنا چاہیے کہ 1993 میں کیوں نکالا گیا, مجھے پتہ لگنا چاہیے کہ 1999 میں کیوں نکالا گیا, کہ ہم نے جو ہے وہ معاملات کو صحیح طرح سنبھالا, اور ہم نے اپنا کہا کہ ہم یہ کارگل میں لڑائی نہیں ہونی چاہیے تھی, اس لیے نکال دیا, اس لیے نکالا ہے. ہم صحیح تھے, آج وقت ثابت کر رہا ہے کہ ہم صحیح تھے, ہم نے صحیح کام کیا تھا, وہ فیصلہ بھی ہمارا صحیح تھا. اور ہم اپنا ملک کے لیے جب ملک کی بات آتی ہے تو پاکستان کی سلامتی کی بات آتی ہے, پاکستان کی عزت کی بات آتی ہے, وقار کو بلند کرنے کی بات آتی ہے, ہم پیچھے نہیں ہٹتے. ہم نے آگے بڑھ کے ایٹمی دھماکے بھی کیے, چاہے وہ دنیا کو پسند آئے یا نہیں آئے, لیکن پاکستان تو اللہ کے فضل و کرم سے مضبوط ہو گیا اور محفوظ ہو گیا. آج کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ خدا نہ خواستہ آپ کے اوپر چڑھ دوڑے یا آپ کو میلی آنکھ سے دیکھے. تو ہم نے ہر فرنٹ میں اپنی خدمت کی انجام دی ہے, چاہے وہ اقتصادی ہے, چاہے وہ معاشی ہے, چاہے وہ دفاعی ہے, اور چاہے وہ ہماری فارن افیئرز ہے. ہمارے دور میں انڈیا کے 2 وزیر اعظم یہاں پاکستان تشریف لائے, مودی صاحب اور واجپئی صاحب. اس سے پہلے کب کبھی کوئی آیا تھا؟ پتہ لگنا چاہیے کہ کب کبھی کوئی آیا تھا. یہ بھی ایک صرف اقتصادی اور جو معاشی ترقی کی بات نہیں ہوتی, ہر شعبے میں آپ کو کارکردگی دکھانی پڑتی ہے اور دکھانی چاہیے. اور یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کے جو ہے وہ ہمسائے تو آپ سے ناراض ہوں یا آپ ان سے ناراض ہوں, اور اس ناراضگی کے اندر آپ رہ کے تو آپ دنیا میں کوئی مقام حاصل کریں. آپ اپنے معاملات کو ہمیں انڈیا کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا ہے, اپنے معاملات کو ہم نے افغانستان کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اپنے معاملات کو ایران کے ساتھ بھی مضبوط کرنا ہے, ہم نے اپنے معاملات کو جو ہے وہ چائنا کے ساتھ اور زیادہ بہتر کرنا ہے اور مضبوط کرنا ہے. یہاں تو ہمارے پیچھے سی پیک کو بھی سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی, اور جو سی پیک خود مجھے آ کے چائنا کے پریزیڈنٹ نے کہا, انہوں نے شی پنگ نے, تو انہوں نے مجھے خود آ کے کہا کہ مسٹر نواز شریف, دس از اے گفٹ فار یو فرام چائنا. تو اب اس سے بڑی اعزاز کی کیا بات ہو سکتی ہے؟ اس کو سیبوٹاج کرنے کی انہوں نے کوشش کی. اس اپنا پروگرام میں کتنے بڑے منصوبے پاکستان میں لگے, اور ہم نے یہاں پہ, میں ایک چھوٹی سی پھر دوبارہ مثال دیتا ہوں. پچھلے 70-50 سال سے یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ ملک میں کوئلہ ہے, اس کوئلے سے ہمیں بجلی بنانی چاہیے اور اس کوئلے کا استعمال ہونا چاہیے, پاکستان کی اپنی معدنیات ہے, اپنی دولت ہے. تو باتیں ہی باتیں ہوتی رہیں, کبھی کسی نے کیا کچھ نہیں. اور کوئلہ بنانے کے لیے ہم نے فرنس آئل باہر سے امپورٹ کرنا زیادہ مناسب اور زیادہ جائز سمجھا. فارن ایکسچینج خرچ کر کے کو ہم فرنس آئل لا رہے ہیں اور اس کو جلا کر ہم اپنا بجلی بنا رہے ہیں. اتنا مہنگا تیل سے ہم اس کو چلاتے رہے, فرنس آئل سے چلاتے رہے, اور اس کے بعد ہم نے نہ زیادہ توجہ دی اپنے یہ اس پہ ڈیمز بنانے پہ, نہ پن بجلی پہ کوئی توجہ دی, نہ کسی اور اپنا, نہ سولر پہ اتنی کوئی لیٹ توجہ دی. اور وہ بھی ہمارے زمانے میں
शहबाज साहब ने यहाँ पे जो ना वो बड़ा अच्छा एक बहावलपुर में लगाया मंसूबा, कायद-ए-आज़म सोलर पार्क। जी कायद-ए-आज़म जी, तो वो अपना वो लगाया। और उसके बाद फिर हमने कहा कोयले की बात बड़ी होती है, लेकिन हम आज तक कभी किया किसी ने कुछ नहीं। तो हमने अपने ज़माने में उस कोयले की कान को खोदा, उसमें से कोयला निकाला, एक तो वो मंसूबा लगाया हमने, ऊपर से फिर बिजली का मंसूबा वहाँ लगाया, जो आज चल रहे हैं मंसूबे। आज बिजली प्रोड्यूस कर रहे हैं वो पाकिस्तान के लिए, और वहाँ वो प्रोजेक्ट लगने चाहिए। वो हमारा अपना रॉ मटेरियल है, वहाँ पर कोई फर्नेस ऑयल की ज़रूरत नहीं है, किसी तेल गैस पेट्रोल की ज़रूरत नहीं है, वो वहाँ कोयले से चलता है। उससे ज़्यादा सस्ती बिजली और कहाँ प्रोड्यूस हो सकती है। तो हमें यहाँ पे पाकिस्तान में बिजली का एक बहुत बड़ा मसला है। हमने पहले लोड शेडिंग का मसला था, अब इमरान खान की गवर्नमेंट ने हमारे लिए एक बिजली की कीमतों का मसला भी पैदा कर दिया है, और अब उसकी कीमतें किस तरह से एक मुनासिब सतह पे लाई जाएं, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है। और होना भी चाहिए, इसलिए होना चाहिए कि हमें गरीब अवाम के दुखों का दर्द हम महसूस करते हैं, उनको क्या तकालीफ हैं, हमें उसका एहसास है, और एहसास करना चाहिए कि किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। आज एक थोड़ा बहुत बिजली इस्तेमाल करने वाला जो एक कुंबा जो है, वो सारी तनख्वाह अपने बिजली के बिल पे लगा देता है या लग जाती है, उसके बस में नहीं है। बाकी कैसे गुजारा करता है ये आप वो जाने या उसके बाल बच्चे जाने, हमें उसका कोई एहसास नहीं है, इदराक नहीं है। हमने उन लोगों का सोचना है। इसलिए मैंने कल ये भी कहा था कि आप लोग बैठे हैं, हम लोग यहाँ पे बैठे हैं, हम टिकट्स की बात कर रहे हैं, और यही ख्वाहिश होती है जी कि टिकट मिले, इलेक्शन लड़ें, हलके में एक हमारा मकाम बने, इलाके में हमारा एक मकाम बने, हमें ओहदा मिले, हमारी इज़्ज़त होनी चाहिए। और हुक्मरान भी जो है ना वो फिर अपने मुख्तलिफ ओहदों पे आके तो मुल्की वसाइल इस्तेमाल करते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठते हैं और जहाज़ों में बैठते हैं। भाई ये सब चीज़ें जो ना ये बात की बातें हैं। पहला हमारा जो है वो मकसद और जो सियासत में आने का वो ये होना चाहिए कि हम आके अपने मुल्क के, अपने अवाम के मसाइल हल करें, इस मुल्क से गुर्बत दूर करें, इस मुल्क से बेरोज़गारी दूर करें, इस मुल्क से जहालत दूर करें, पसमानदगी दूर करें। ये हमारा सबसे पहला हदफ होना चाहिए। बाद में अपने ज़ाती जो है वो वक़ार और अपनी ज़ाती इज़्ज़त की बात होनी चाहिए, वो भी अल्लाह जिसको नसीब करता है उसको मिलती है, वरना नहीं मिलती। तो ये मकसद ये होना चाहिए। अगर आज हम बैठे हुए हैं, ये बातें कर रहे हैं सियासत की और टिकट्स की, और पार्लियामेंट्री बोर्ड के मेंबर बैठे हैं, आपने पार्लियामेंट के लिए टिकट अप्लाई किया हुआ है, तो फिर आपके और हमारे दरमियान ये एक मुआहदा होना चाहिए कि हम इसलिए टिकट हासिल कर रहे हैं और हम इसलिए टिकट दे रहे हैं और आप हासिल कर रहे हैं कि हमने इस मुल्क की खिदमत करनी है और इस मुल्क को असली जगह पे पहुंचाना है। हम बहुत पीछे रह गए हैं, बेहद पीछे रह गए हम। अपने दुनिया के ममालिक से, अपने इर्द गिर्द के ममालिक से हमें शर्म आती है आज, वो कहाँ जा रहे हैं और हम कहाँ हैं। ये बड़ी सोचने वाली बात है। एक एक फर्द को, चाहे उधर बैठे हैं चाहे इधर बैठे हैं, सबको सोचना चाहिए और सिर्फ टिकट देने का और टिकट लेने का शौक नहीं होना चाहिए। ये सोचना चाहिए कि हम, ये मुल्क का हाल क्या हो गया है, और फिर जिन्होंने इस मुल्क को यहाँ तक पहुँचाया है उनका भी मुहासबा होना चाहिए। पूछ होनी चाहिए कि भाई आपने इस मुल्क के साथ ये सलूक किया कैसे है, क्यों किया आपने पाकिस्तान के साथ ये सलूक, जिसका तस्वुर कोई मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी नहीं कर सकता, कभी भी नहीं कर सकता। ये हमारा मुल्क है, हमारे बच्चों नस्लों ने यहाँ पे रहना है इंशाअल्लाह। तो कम से कम हम एक
उनके लिए कम से कम अच्छा मुल्क तो छोड़ के जाएं। ये सोचने वाली बातें हैं। ये आप ज़रूर जाएंगे घर, सोचें इस पे, और जब तक आप इलेक्शन लड़ते हैं ज़रूर रोज़ सोने से पहले इस पे 5 मिनट गौर किया करें जो मैं बात कर रहा हूँ जी। फिर आप इस जज्बे के साथ अगर आएंगे ना, टिकट भी मिला होगा आपको, इलेक्शन लड़ेंगे, कामयाब होंगे, अल्लाह ताला आपके हर काम में बरकत डालेगा, हर कदम पे अल्लाह ताला आपको नवाजेगा। तो ये इंशाअल्लाह ये रास्ता यही है मुल्क को ठीक करने का, और कोई रास्ता नहीं। पाकिस्तानी अवाम की के कायद नवाज शरीफ खिताब करे तो उन्होंने कहा कि हम नजरों से ओझल रहे लेकिन दिल के करीब रहे। कौम ने पिछले 4 सालों में बहुत मुश्किल दौर देखा। कुछ किरदारों ने तरक्की करते पाकिस्तान को तबाह कर दिया। अनाड़ी के हाथ में मुल्क की बागदौड़ कैसे दी गई। 2017 तक जब वजीर आजम था मुल्क में तरक्की अरूज पर थी और में मुल्क में मौशी इक्तिसादी किसी किस्म का कोई मसला नहीं था। मेरे दौर में मौशी आशारिये अच्छे चल रहे थे, दुनिया एतराफ कर रही थी। कुछ ऐसे किरदार आ गए जिन्होंने अच्छे भले दौड़ते पाकिस्तान को जलाकर राख कर दिया। मजीद खबरों को बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अस्करी टावर हमला केस, एटीसी लाहौर ने असद उमर की अबूरी जमानत खारिज कर दी। अदालत ने एक मुकदमे में असद उमर की हाजिरी से माफी की दरख्वास्त भी खारिज कर दी। एडमिन जज अबहर गुल खान ने फैसला सुनाया। मजीद क्या तफसीलात है जानेंगे आबिद खान से। जी आबिद बताइएगा। बिल्कुल जी, आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पीटीआई रहनुमा असद उमर के खिलाफ अस्करी टावर हमला और जलाओ गलाओ केस की समाअत हुई। असद उमर अदालत में पेश नहीं हुए और उनकी जानिब से जो है वो बुरी जमानत में तोसी की और हाजिरी माफी की आज की दरख्वास्त दायर की गई। ताहम अदालत ने उनकी ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और उसके साथ साथ बुरी जमानत की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी। चूंकि इस केस का ट्रायल जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के एडमिन जज अबहर गुल खान की अदालत में शुरू हो चुके हैं, जिसके बाद आज जो है वो असद उमर को पेश होना था और हाजिरी मुकम्मल करानी थी। ताहम वो पेश नहीं हुए, जिसके बाद अदालत ने उनकी ये बुरी जमानत की जो दरख्वास्त है वो मुस्तरद कर दी और केस की समाअत मुलतवी कर दी है। बहुत शुक्रिया आबिद खान तफसीलात के लिए। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस, बानी पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन की जेल में कार्रवाई लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज कर दी। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को किसी भी कार्रवाई से रोकने का हुक्म देने की इस्तदा की गई। दरख्वास्त में कहा गया इलेक्शन कमीशन 13 दिसंबर को अडियाला जेल में फर्द जुर्म आयद करेगा। जेल में खुफिया कार्रवाई से इसकी शफाफियत मुतासिर होगी। जेल ट्रायल मुल्जिम के बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। अदालत केस को ओपन कोर्ट में करने का हुक्म दे। गैर कानूनी खरीदारी और करप्शन पर फवाद चौधरी के खिलाफ एंटी करप्शन ने मुकदमा दर्ज कर लिया। मुकदमे में कहा गया है कि फवाद चौधरी ने हाउसिंग सोसाइटी के लिए जमीनों की खरीदारी में करप्शन की। जीटी रोड दीना पर हाउसिंग सोसाइटी में करोड़ों रुपए की रिश्वत वसूल की। फवाद चौधरी ने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके रिश्वत लेकर हाउसिंग सोसाइटी को फायदा पहुंचाया। उन्होंने अपने फ्रंटमैन शेरबाज के जरिए हाउसिंग सोसाइटी से रकम वसूल की। एंटी करप्शन जहलम सर्कल ने फवाद चौधरी की करप्शन पर पहले भी इंक्वायरी की थी। लोअर डीर में पीपल्स पार्टी के वर्कर्स कन्वेंशन के लिए पंडाल सज गया। बिलावल भुट्टो जरदारी कारकुनान से खिताब करेंगे। मजीद जानते हमारे नुमाइंदे हनीफुल्ला से। जी हनीफ। जी, मैं इस वक्त मरगरा रेस्ट हाउस ग्राउंड से रिपोर्ट कर रहा हूं। आज पाकिस्तान पीपल पार्टी का एक बड़ा कन्वेंशन मुनक्किद हो रहा है। यहां पर जलसे के इंतजामात आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी 2 बजे कन्वेंशन से खिताब करेंगे। यहाँ पर पंडाल सज गया है। सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजामात किए गए हैं और पुलिस ज़राए के मुताबिक 600 से ज़ायद पुलिस अहलकार तैनात किए गए हैं। जलसा में लोअर दीर, अपर दीर और बाजौड़ से हजारों कारकुनान शिरकत करेंगे और जब 2 बजे जलसा शुरू होगा तो यहाँ पर जो बाईपास सड़क है वो ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया जाएगा। जी, कराची ले चलते हैं। मैं कराची मुर्तजा वहाब इस वक्त मीडिया से बात करें। वाटर बोर्ड की टीम का भी शुक्रगुजार हूं, हमारे इंजीनियर्स का शुक्रगुजार हूं, सिंध हुकूमत जिसने हमारी मदद की है KWSSIP के जरिए, मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि इस चीज से मुतारिफ होने से कराची की आवाम की खिदमत करने में वाटर बोर्ड का अमला और ज़्यादा मुतहर्रिक अंदाज से काम कर पाएगा। मुझे अभी आने में
تھوڑی تکلیف یا دیر اس لیے بھی ہوئی کہ کچھ اور پروجیکٹس کراچی شہر کے لیے پانی کے حوالے سے، سیوریج کے حوالے سے ان کے اوپر ہم کام کریں. اس کی ایک میٹنگ تھی جس کے تحت ہب کنال کے پروجیکٹ کو کیسے تیزی سے بنایا جا سکتا ہے تاکہ کراچی شہر کے اندر 50 MGD پانی مزید اور انجیکٹ کیا جا سکے. ایک پرانی 65 MGD کی اسکیم ہے جو کہ بڑے عرصے سے کنسیو ہوئی ہے، لیکن انفارچونیٹلی اس کے اوپر کام نہیں ہو پایا. اس کو کس طریقے سے تیزی سے کام کیا جا سکتا ہے، کیسے اس کے فنڈ استعمال کیے جا سکتے ہیں. اسی طریقے سے منوڑا آئلینڈ پہ ایک 5 لاکھ گیلن کا RO پلانٹ بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جس کا تقریباً کوئی 70% کام ہو چکا ہے، 80% کام ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک اس کو آپریشنلائز نہیں کیا جا سکا. اس کے حوالے سے بات کی گئی کیسے اس 5 لاکھ گیلن کے RO پلانٹ کو ہم ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں تاکہ جو منوڑا کی عوام ہے جو بالکل ٹیل پہ رہتے جن کو پانی پہنچ نہیں پاتا ان کی خدمت کی جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا سیوریج ٹریٹمنٹ کا S3 کا پروجیکٹ ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ گفتگو کی گئی. انشاءاللہ اگلے ہفتے 10 دن کے اندر کچھ چیزوں کے اوپر ہم کام کریں جس کے اوپر میں آپ کے ساتھ پھر تفصیلات شیئر کروں گا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کراچی، خدمت والا کراچی، سروس اورینٹڈ کراچی، وہ کراچی جس کے اندر اختیارات کا رونا نہیں رویا جائے گا، وہ کراچی جس کے اندر یہ نہیں کہا جائے گا کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے. اب وہ کراچی انشاءاللہ ہوگا جہاں پر میئر، ڈپٹی میئر، تمام کاؤنسل کے اراکین، آپ کے لوکل گورنمنٹ کے جو نمائندے ہیں وہ کہیں گے یہ ہمارا کام ہے، ہماری ذمہ داری ہے، ہم خدمت کر کے دیں گے، کام کر کے دیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو چیزیں بہتر ہوتی نظر آئیں گی، کام ہوتا ہوا نظر آئے گا. اس وقت کراچی شہر کے ہر ضلع میں، ہر ٹاؤن میں آپ کو الحمدللہ کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جو اس بات کی کمٹمنٹ شو کرتا ہے کہ جو ہمارا ٹوٹل کانسیپٹ تھا کہ ہاں ہمیں لوگوں کو امپاور کرنا ہے، لوگوں کو اسٹرینتھن کرنا ہے، اس طریقے سے چیزوں کی خدمت کی جا سکے. آخر میں کہنا چاہوں گا KMC اپنا کام کر رہی ہے، واٹر بورڈ اپنا کام کر رہی ہے، سندھ گورنمنٹ اپنا کام کر رہی ہے. ایک اور بڑا کام، میں ٹاؤن کو ریپرزینٹ نہیں کرتا ہوں، سلمان ٹاؤن کو ریپرزینٹ نہیں کرتے ہیں، ہر ٹاؤن کے اندر کلک کے ذریعے سندھ گورنمنٹ کی مدد سے ہم نے 25 کروڑ روپے دلوائے ہیں. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے آبائی.